औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और तमाम अहले इस्लाम को हर किस्म की आफ़ात व बलियात से महफूज फरमाए। आज के लेक्चर से बेटे हम लोग मज़ामीन का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। मज़मून चूँकि आपके इम्तिहानी पर्चा का एक लाजमी सवाल है और 15 नंबर का सवाल है, ठीक है जी। तो इसलिए मज़ामीन को आप लोगों ने ख़ुसूसी तवज्जो देनी है। तो मज़ामीन के सिलसिला शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ तमहीदी बातें ज़िक्र किए देता हूँ ताकि आप लोगों को मज़मून के मुतल्लिक़ जानकारी मिल सके कि मज़मून कहते किसको हैं और इसके अंदर किन किन बातों का ख्याल रखना होता है। तो आइए किताब की तरफ चलते हैं। मज़मून बेटे अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी है बयान करना, मतलब, ठीक है। इसी तरह मफ़हूम या किसी मौजू पर तहरीर लिखना, इंशा, ज़िमन में लिया हुआ, तो ये सारे मानी मज़मून के आते हैं। बयान, मतलब, मफ़हूम, किसी मौजू पर तहरीर लिखना, इंशा, इसी तरह ज़िमन में लिया हुआ, ठीक है। तो ये सारे के सारे मानी मज़मून ही के आते हैं। तो मज़मून कहते बेटे किसको हैं? मज़मून बेटे कहा जाता है किसी मुकर्ररा मौजू पर अपने ख़यालात, जज्बात, एहसासात या तासुरात का नसर में तहरीरी इजहार मज़मून कहलाता है। क्या है जी? किसी मुकर्ररा मौजू पर अपने ख़यालात, जज्बात, एहसासात या तासुरात का नसर में तहरीरी इजहार जो है वो मज़मून कहलाता है। इसमें मौजू कहते हैं जी बेटे कोई कैद नहीं होती, इसलिए हर किस्म के मौज़ूआत पर बेशुमार मज़ामीन लिखे जाते हैं। मज़मून नवीसी में पहले मौजू का तारुफ़ कराया जाता है, फिर दलाइल देकर बहस की जाती है और अहम बातें जो हैं वो इल्मी पैराए में तहरीर की जाती हैं और आखिर में मुख्तसरन नतीजा पेश किया जाता है, ठीक है जी। इसी तरह तवाज़ुन, तनासब और नज़्म व ज़ब्त जो हैं वो इसके अहम तकाज़े हैं, ठीक है जी। कि एतदाल होना चाहिए, तवाज़ुन हो जाना चाहिए, मुनासिब तहरीर होनी चाहिए। तो इन बातों का बेटे ख्याल करना है। मज़ीद ये जो आपके सामने बेटे एक स्क्रीन शो हो रही है, इस पर ज़रा देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इजहार मतलब के बेटे कहा जाता है जी कि दो तरीके हैं, एक तकरीर, दूसरा तहरीर। तकरीर का ताल्लुक़ ज़ुबान से है और तहरीर का ताल्लुक़ कलम से, ठीक है जी। कि हम लोगों ने कोई भी बात अपनी दूसरों तक पहुंचानी है तो उसको दो तरीक़ों से पहुंचा सकते हैं, या तहरीर के करके या तकरीर करके, कि बोल कर या लिख कर, ठीक है जी। तो तकरीर का ताल्लुक़ ज़ुबान से है और तहरीर का ताल्लुक़ कलम से है। तो ये जो मज़मून है ये तहरीर है चूँकि, तो दोनों सूरतों में बयान का मरबूत होना ज़रूरी है कि जो भी बात आप बयान कर रहे हैं उनका जुमलों में आपस में रब्त होना, जुमलों का आपस में ताल्लुक़ का होना ज़रूरी है। अगर बयान मरबूत हो तो तहसीन के लायक है, कि तारीफ़ के लायक है, वगरना नफरीन का सज़ावार है, ठीक है जी। इसलिए जो मज़मून बयान करना या लिखना हो उसे सोचिए, मवाद को वसअत दीजिए और एक मौजू मुअस्सर तरतीब से मुरतब कीजिए। जब मज़मून का मवाद जमा और मरबूत हो जाए तो इसे मुख्तसर सी तमहीद के साथ ज़ेब किरतास कीजिए, तहरीर कीजिए। ज़ुबान को रोज़मर्रा और मुहावरे की चाशनी से आरास्ता कीजिए और खुदा का नाम लेकर लिखते जाइए। मौज़ू अशार भी मज़मून के हुस्न को बढ़ा देते हैं, ठीक है जी। कि कोई किसी किस्म के आपको टॉपिक के ऊपर, जिस मौजू पर आप लोग मज़मून लिख रहे हैं, उसी मौजू पर अगर आप लोगों को कुछ अशार, कुरानी आयात, अहादीस वगैरह मिल रही हैं, ठीक है, तो उनको लाजमी तौर पर मज़मून का हिस्सा बनाइए, मगर उनकी शमूलियत आटे में नमक के बराबर हो, तो बहुत ज़्यादा ना हो, ऐसा ना हो कि नसर नज़र ही ना आए और सारी की सारी शेर व शायरी ही हो जाए, ठीक है। तो इस्तेमाल किया जाए, जैसा कि कह सकते हैं कि एक पेज पर एक या लिमिट दो, इससे ज़्यादा की ऐसे गुरेज किया जाए और ये भी कोशिश की जाए कि उनको हाईलाइट किया जाए, ठीक है जी। तो मज़मून को नहायत दर्जा खुश ख़त लिखिए ताकि आसानी से दुरुस्त तौर पर पढ़ा और समझा जा सके। मज़मून को मुकम्मल कर लेने के बाद एक दफ़ा ज़रूर पढ़िए ताकि छूटे हुए अल्फाज लिखे जा सकें, जो अल्फाज मिसिंग हो चुके हैं उनको लिखा जा सके, इमला की गलतियां भी दुरुस्त की जा सकें और वो ख़यालात जो लिखने से रह गए हैं वो पढ़ते हुए याद आएँ तो लिखे जा सकें, ठीक है जी। आगे बेटा यहाँ से इन्होंने कुछ मज़मून की किस्में बयान की हैं। अगरचे ये एक इजाफ़ी बात है लेकिन चूँकि किताब में दर्ज है तो हम लोग इसको भी पढ़ लेते हैं,
ٹھیک ہے جی. تو اضافی بات بیٹے آپ سے وہ امتحانی پرچے کے اعتبار سے کہیے کہ امتحانی پرچے میں یہ پوچھی نہیں جاتی، ورنہ علمی اعتبار سے یہ اضافی بات نہیں ہے. اقسام بیٹے ذکر کی گئی ہیں کہ ہر مضمون زندگی کے کسی نہ کسی شعبے سے متعلق ہوتا ہے. اس لحاظ سے مضمون کو مندرجہ ذیل اقسام میں تقسیم کیا جا سکتا ہے: ادبی، اخلاقی، معاشرتی، سوانحی، سیاسی، سائنسی، تاریخی اور جغرافیائی. ادبی کیا ہے بیٹے؟ ایسے مضامین جو ادب سے متعلق ہوں، مثلا ادبی مجلس کی کارکردگی، شعراء کے لطائف، شعر و سخن. اسی طرح اخلاقی مضامین، ایسے مضامین جو اخلاق سے متعلق ہوں، جیسے انصاف، رحم، سچائی، نیکی. اسی طرح آگے بیٹے کہا جا رہا ہے جی معاشرتی مضامین. ٹھیک ہے جی. تو معاشرتی مضامین ایسے مضامین جو معاشرت سے متعلق ہوں، مثلا اتفاق، گداگری، رسوم و رواج. آگے چوتھے نمبر پہ بیٹے کہا جا رہا ہے سوانحی. سوانحی مضامین کون سے ہیں جی؟ ایسے مضامین جو کسی کے احوال اور شخصیت سے متعلق ہوں، جیسے اقبال، قائد اعظم. ٹھیک ہے جی. آگے بیٹے پانچویں نمبر پہ ہے سیاسی مضامین. ایسے مضامین جن کا تعلق سیاست سے ہو، جیسے جمہوریت، آمریت. ٹھیک ہے. اب ان کا ڈائریکٹ تعلق کس چیز کے ساتھ ہے؟ جمہوریت کے ساتھ ہے، سیاست کے ساتھ ہے. آگے ہے نمبر 6. تو چھٹے نمبر پر سائنسی مضامین. ایسے مضامین جو سائنس سے متعلق ہوں، جیسے ٹیلی ویژن، ایٹم بم، ریڈار. سائنس کے کرشمے آپ لوگ عام طور پر بڑا مشہور مضمون ہے وہ پڑھتے ہیں. اسی طرح 7ویں نمبر پر بیٹے ہے تاریخی. ایسے مضامین جن کا تاریخ سے تعلق ہو. ٹھیک ہے جی. جیسے 1965 کی جنگ، پاکستان، تاریخ پاکستان جس طرح مضمون ہے. اس طرح مسلمانوں کی ہندوستان میں آمد. تو یہ ان چیزوں کا ہسٹری کے ساتھ، تاریخ کے ساتھ تعلق ہے. تو یہ تھے تاریخی مضامین. آگے بیٹے 8ویں نمبر پر انہوں نے دیا ہے جغرافیائی مضامین. جغرافیائی مضامین بیٹے وہ مضامین ہیں جو زمین اور اہل زمین کے حالات سے متعلق ہوں، جیسے جاپان کے لوگ، آتش فشاں پہاڑ، سیم تھور. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہیں جی؟ یہ سارے جغرافی مضامین کہلائیں گے. یہ بیٹے آپ لوگوں نے ابتداً مختصر سا تعارف دیکھا کہ مضامین کس قسم کے ہونے چاہئیں. ٹھیک ہے. مضمون کی تعریف کیا ہے اور اس کے اندر کیا کچھ چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ باتیں بیٹے آپ لوگوں نے ذہن نشین رکھنی ہیں کہ مضمون جو ہے وہ آپ لوگوں نے جب بھی تحریر کرنا ہے، وہ کم از کم بورڈ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ لوگ کم از کم 4 صفحات پر مضمون تحریر کریں گے. ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح مضمون تحریر کرتے وقت بیٹے پیراگراف کا خاص خیال کرنا ہے کہ جس وقت آپ لوگ پیراگراف کی ابتدا کریں تو ابتدا سے بھی کچھ لائن چھوڑ دیں. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اگلا پیراگراف جب شروع کیا جائے تو تب بھی جتنی ابتدا میں پہلے پیرا میں لائن چھوڑی ہے اتنا ہی یہاں پر چھوڑ دی جائے. ٹھیک ہے جی. تو پیراگراف کی شکل کے اندر خوبصورت کر کے لکھیں. اسی طرح اشعار اور قرآنی آیات اور احادیث وغیرہ، اور اسی طرح کوئی ضرب المثل اگر ہے موقع کے مناسبت سے تو وہ اگر درج کر رہے ہیں تو ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں مارکر کے ساتھ. ٹھیک ہے. اسی طرح مارجن لائن سائڈ پر لگا لیں تو اس سے زیادہ کیا ہے جی خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے. یہ یاد رکھیے کہ مضمون میں جس قدر خوبصورتی ہوگی اتنے ہی آپ کے پریزنٹیشن کے اعتبار سے آپ کے نمبر جو ہے وہ بہتر آنے کے چانسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اسی طرح بیٹے مضمون کے متعلق آپ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ مضمون کے 3 حصے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ایک آغاز ہے، دوسرا اس کا وسط ہے، اور تیسرا اس کا اختتام ہے. آغاز کے اندر آپ لوگ تمہیدی پیراگراف لکھیں گے کہ ایسا تمہیدی پیراگراف آپ لوگوں نے لکھنا ہے جس سے یہ بات واضح ہو جائے. کیا بات واضح ہو جائے؟ کہ پڑھنے والے کی جو توجہ ہے وہ فوری طور پر موضوع کی طرف آ جائے. تمہید پڑھ کر ہی، تمہیدی کے پیراگراف پڑھتے ہی پڑھنے والے کو، قاری کو اس کا سمجھ آ جائے کہ یہ کس موضوع کی طرف جا رہی ہے بات. ٹھیک ہے جی. تو جیسے ہی تمہیدی پیراگراف آپ لوگ پورا کریں تو اس پر آگے بات کرنا شروع کریں جو بھی ہے وہ موضوع ہے. اسی طرح بیٹے اس کا وسط ہے، درمیانی حصہ ہے. تو درمیانی حصے میں بھی آپ لوگ جو ٹاپک کی بات ہے اس پر عین وسط میں پتہ چلنا چاہیے کہ بات جو ہے وہ فل گہرائی میں جا چکی ہے. اسی طرح بیٹے آخری حصہ جو ہے اختتام ہے. ٹھیک ہے. تو اختتام کے اندر بھی آپ لوگ نتیجتاً کوئی بات نتیجتاً کسی نتیجے پر بات کو پہنچا کر پھر ختم کریں گے. ٹھیک ہے جی.